अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है गौसे पाक के हालात। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि जैसे कि आप सबको पता है कि आज की रात को 11वीं है और आज जो तारीख है वो 26 अक्टूबर है और आज की रात को 11वीं हो जाएगी। तो उसके लिए मैं आपको एक ख़ास वजीफ़ा बताऊंगी कि जिसके करने से पूरा साल आपके घर में मुश्किलात और परेशानियाँ नहीं आएंगी। बहुत सिंपल सी आपने एक चीज़ पढ़नी है और वो काफ़ी आसान वजीफ़ा है। उससे पहले मैं आपको गौसे पाक के हालात बताऊंगी क्योंकि ये बड़ी 11वीं आ रही है, तो उसके लिहाज से आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक, इनका इसमें मुबारक था अब्दुल कादिर और इनकी कुनियत अबू मोहम्मद के नाम से थी और इनके अलकाबात मुहियुद्दीन, महबूब सुबहानी, गौस सकलैन और गौसे आजम वगैरह। इनकी विलादत इनकी विलादत हुई थी 470 हिजरी में। बगदाद शरीफ के करीब किस्बा जिलान में पैदा हुए थे और इनका विसाल 561 हिजरी में इनका जो बगदाद शरीफ ही में विसाल हो गया। आप रहमतुल्लाह ताला का मज़ार पुर अनवार मशहूर शहर बगदाद, इराक़ के मशहूर शहर बगदाद शरीफ में है। तो इनका नाम गौस कैसे हुआ? गौसियत मतलब ये नाम क्यों आया? गौसियत बुजुर्गी का एक खास दर्जा है। लफ्ज़ गौस के मायनी है फरियाद, यानी फरियाद को पहुंचने वाला। चूँकि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह गरीबों के, बेकसों और हाजतमंदों के मददगार हैं, इसलिए आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को गौसे आज़म के खतब से सरफराज किया गया। और बाद अकीदतमंद आपको पीराने पीर दस्तगीर के लक़ब से भी याद करते हैं। आप रहमतुल्लाह ताला का ख़ानदान सालिहीन का गिनाना था। आप रहमतुल्लाह ताला के नाना जान, दादा जान और वालिद माजिद, वालदा मोहतरमा, फूफी जान, भाई और साहबजादे गरान सब मुत्तकी और परहेजगार थे। इसी वजह से आप लोगों को, आपके ख़ानदान को इशराफ का ख़ानदान कहते थे। आप रहमतुल्लाह ताला के वालिद मोहतरम हज़रत अबू सालिह सैयद मूसा जंगी दोस्त थे। आपका इसमें गिरामी सैयद मोहम्मद, कुनियत अबू सालिह और लक़ब जंगी दोस्त था। आप रहमतुल्लाह ताला जिलान शरीफ के अखबारी मशारी कराम में से थे। जंगी दोस्त का लक़ब क्यों था इनका? आप रहमतुल्लाह ताला का जंगी लक़ब दोस्त इसलिए हुआ कि आप रहमतुल्लाह ताला खालिस अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा के लिए नफ्स कशी और रियाज़त शरी में यकताए ज़माना थे और बुराइयों से रोकते थे और नेकी की दावत देते थे और इस मामले में अपनी जान तक की भी परवाह नहीं करते थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह यानी गौसे पाक की विलादत मुबारक रमज़ानुल मुबारक में हुई और आपने पहले ही दिन से रोज़ा रखा। सुनाचे हज़रत गौसे पाक की जो वालदा हैं उन वो फरमाती हैं, जब मेरा फ़र्जंद अब्दुल कादिर पैदा हुआ तो रमज़ान शरीफ में दिन भर दूध ना पीता था, यानी उन्होंने पहले ही दिन से रोज़ा रखा। सहरी से लेकर अफ्तारी तक आप रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी वालदा माजिदा का दूध ना पीते थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह यानी हुजूर गौसे पाक की बचपन की बरकतें क्या क्या थी? आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की वालदा माजिदा फरमाती हैं कि जब मैंने अपने साहबजादे अब्दुल कादिर को पैदा किया तो वो रमज़ान मुबारक में दिन के वक्त मेरा दूध नहीं पीता था। अगले साल रमज़ान का चाँद गुबार की वजह से नज़र ना आया तो लोग मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे दरियाफ़्त किया, आपके बच्चे ने दूध पिया? उन्होंने फरमाया, उनकी वालदा ने फरमाया कि मेरे बच्चे ने दूध नहीं पिया। फिर मालूम हुआ कि आज रमज़ान का दिन है और मेरे शहर में ये बात मशहूर हो गई थी कि सैयदों में एक बच्चा पैदा हुआ है जो रमज़ानुल मुबारक में दिन के वक्त दूध नहीं पीता। रहमतुल्लाह ताला अलैह का हुलिया मुबारक यानी गौसे पाक का हुलिया मुबारक क्या था? तो उनका मियाना कद, फराग सीना, चौड़ीदारी और दराज गर्दन, रंग गंदमी मिले हुए आबरू, सियाह आंखें, बुलंद आवाज़ और इल्मो फजल वाले थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत की बरकतें, उनको देखने की बरकतें। हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह दुनिया के सरदारों में से मुनफरिद हैं, औलिया अल्लाह में से हैं। अल्लाह ताला की तरफ से मखलूक के लिए हदिया हैं। वो वाला शख्स निहायत नेक बख्त है जिसने रहमतुल्लाह ताला यानी आप रहमतुल्लाह ताला को देखा, वो शख्स हमेशा शाद रहेगा। जिसने आप रहमतुल्लाह ताला की सोहबत इख्तियार की वो हमेशा खुश रहेगा। जिसने सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी के दिल में रात बसर की वो हमेशा हमेशा खुश रहेगा।
شیخ محمد قائد رحمۃ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ حضرت محبوب سبحانی غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ہم سے فرمایا کہ حج کے دن بچپن میں مجھے ایک مرتبہ جنگل کی طرف جانے کا اتفاق ہوا اور میں ایک بیل کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا کہ اس بیل نے میری طرف دیکھا اور کہا یا عبد القادری ما ھذا خلقت، یعنی اے عبد القادر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، تم کو اس قسم کے کاموں کے لیے تو دنیا میں نہیں لایا گیا۔ میں گھبرا کر گھر لوٹ آیا اور اپنے گھر کی چھت پر چڑھ کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میدان عرفات میں لوگ کھڑے ہیں۔ اس کے بعد میں نے اپنی والدہ ماجدہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کی، آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی والدہ سے انہوں نے عرض کی کہ آپ مجھے راہ خدا میں وقف فرما دیجئے اور مجھے بغداد جانے کی اجازت مرحمت فرمائیے تاکہ میں وہاں جا کر علم حاصل کر سکوں۔ والدہ ماجدہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا نے مجھ سے اس کا سبب دریافت کیا۔ میں نے بیل والا واقعہ عرض کیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ان کی والدہ کے، اور وہ 80 دینار جو میرے والد ماجد کی وراثت تھے میرے پاس لائی اور انہوں نے ان میں سے مجھے 40 دینار دے دیے اور 40 دینار اپنے بھائی کے لیے میں نے سید ابو محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑ دیے۔ والدہ ماجدہ نے میری 40 دینار میری گٹھری میں سی دی اور مجھے بغداد جانے کی اجازت عنایت فرما دی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مجھے ہر حال میں ریاست گوئی اور سچائی کو اپنانے کی تاکید فرمائی اور جیلان کے باہر تک مجھے الوداع کرنے کے لیے تشریف لائی اور فرمایا، اے میرے پیارے بیٹے، میں تجھے اللہ عز و جل کی رضا اور خوشنودی کی خاطر اپنے پاس سے جدا کرتی ہوں اور اب میں تمہارا منہ قیامت تک کبھی نہیں دیکھوں گی۔ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو اپنے ولی ہونے کا کب پتہ چلا؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کہا کہ میں 10 برس کا تھا، مجھے تب پتہ چلا۔ تو لوگوں نے کہا کہ آپ کو تب کیسے پتہ چلا؟ تو انہوں نے کہا کہ جب میں مکتب میں مدرسے پڑھنے جاتا تھا تو فرشتے میرے ساتھ جاتے اور جب ہم وہاں پر پہنچ جاتے تھے تو فرشتے لڑکوں سے کہتے کہ اللہ کے ولی آئے ہیں، جگہ کو فراغ کرو۔ شیخ ابو محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے 40 سال حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ گزارے۔ اتنے عرصے میں نے آپ کو ہمیشہ عشاء کے وضو سے صبح کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور جب بھی وضو باقی نہ رہتا تو فوراً وضو کرتے اور 2 نفل رکعت پڑھ لیتے۔ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 15 سال تک ایک رات میں ایک قرآن پاک مکمل کیا اور آپ ایک دن میں 1000 رکعتیں پڑھتے تھے نماز کی، 1000 نفل کی تھی۔ اور آپ کی جو آواز کی جو کرامت تھی وہ یہ تھی کہ جتنی آپ کے پاس والوں کو آپ کی آواز آتی تھی اتنی دو اینڈ والوں کو بھی اتنی ہی آواز آتی تھی جتنی شروع والوں کو آواز آتی تھی، مطلب آپ کی آواز کی بھی کرامت تھی۔ ماشاءاللہ کیا شان ہے غوث پاک کی۔ تو اگر آپ یہ والا رسالہ پڑھنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو اس کا نام بھی بتا دوں گی۔ تو اس سے پہلے جیسے میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں کہا تھا کہ میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گی کہ جس کے کرنے سے آپ کے پورے سال آپ کے گھر میں کوئی ٹینشن پریشانیاں وغیرہ نہیں آئیں گی۔ تو وہ یہ ہے نسخہ بغدادی ربیع الاول کی 11ویں شریف، ربیع الآخر کی 11ویں شریف، یعنی بڑی رات سرکار غوث پاک کے 11 نام اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ کر 11 کھجوروں پر دم کر اسی رات کھا لیجیے، انشاءاللہ سارا سال مصیبتوں سے حفاظت ہوگی۔ مطلب یہ کہ آپ نے 11 کھجوریں لینی ہے اور آپ نے ہر ایک کھجور پر یہ 11 نام پڑھنے ہیں اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ ہر ایک کھجور پر آپ نے یہ سارے 11 بار دوبارہ پڑھنا ہے اور اس کو اسی رات کے اندر آپ نے کھانا ہے۔ اور وہ 11 نام کون سے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یا شیخ محی الدین، یا مخدوم محی الدین، یا سلطان محی الدین، یا قطب محی الدین، یا سیدی محی الدین، یا درویش محی الدین، یا شاہ محی الدین، یا مولانا محی الدین، یا خواجہ محی الدین، یا غوث محی الدین، یا سید السادات عبد القادری محی الدین۔ یہ 11 نام ہے اور آپ نے ان کو پڑھنا اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے 11 کھجوروں پر یہ دم کرنا ہے اور اسی رات کے اندر آپ نے کھانا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے گھر میں پورا سال نیت کے ساتھ کیجیے گا، پورا سال آپ کے گھر میں پریشانیاں اور مشکلات وغیرہ نہیں آئیں گی۔ تو یہ تھا میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔